बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम अतीकुर रहमान है। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर और बिजनेस ट्रेनर हूँ। आज मैं आपसे जो बात करूँगा वो करूँगा फाइनेंशियल फ्रीडम के ऊपर, माशी आज़ादी। यानी कि इंसान जो है वो पैसे कमाने वाली जो दौड़ है ना, उससे बाहर आ जाए। इंसान के पास इतनी एक दौलत हो कि वो बिना पैसे के पीछे भागे, उसका निज़ाम, उसके जितने भी निज़ाम है अच्छे तरीके से चल सकें। यानी कि आप कह सकते हैं कि पैसे की आज़ादी इस तरीके से होगी कि आपके जो एक्सपेंस हैं वो 1 लाख रुपए के हों और जो आपकी आमदनी है वो आलमोस्ट जो है 5 लाख से 10 लाख हो। इसका मतलब है कि आप फाइनेंशियल फ्रीडम जो है अचीव कर चुके हैं। माशी आज़ादी किसी भी तौर पे जो है ना, किसी भी ज़िंदगी के गोल को अचीव करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों, मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ कि जब एक इंसान के ऊपर पैसे का दबाव होता है ना, यानी उसके पास पैसे की कमी होती है, मनी स्ट्रेस अगर उसके ऊपर होता है तो उसकी सेहत भी उससे ख़राब होती है, उसकी रिलेशनशिप, घरों में झगड़े होते हैं, क्रिएटिव वो नहीं रहता, किसी किस्म का भी वो टारगेट जो है वो अपना अचीव नहीं कर सकता अगर उसमें फाइनेंशियल फ्रीडम अगर उसने हासिल नहीं की हुई। तो बहुत सी जो है ना फिक्रों में डाल देती है, उसकी सेहत ख़राब हो जाती है, उसके घर के जो रिलेशनशिप है, आपने देखा होगा भाइयों में आपस में नाराज़गियाँ हो जाती हैं घर में। इसका जो मेन इशू है ये मनी का स्ट्रेस है। आज मैं आपको जो फाइनेंशियल फ्रीडम है, माशी आज़ादी, उसके ऊपर मैं आज आपसे बात करूँगा। आपको ये पता है कि मेरी जो पर्सनल डेवलपमेंट जो एक सीरीज़ चल रही है, उसके हवाले से आज जो है मैं आपसे जो दूसरी किस्त है, पहली जो थी इम्पोर्टेंस ऑफ टाइम थी, जबकि दूसरे नंबर के ऊपर फाइनेंशियल फ्रीडम जो है मैं उसके ऊपर जो है आज वीडियो बना रहा हूँ। उसको मैंने दूसरे नंबर पे इसीलिए रखा है कि आप इसकी अहमियत देखें कि कितनी वक्त की इम्पोर्टेंस के बाद सबसे ज़्यादा जो है ना माशी आज़ादी की अहमियत है। माशी आज़ादी का हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आप अपना बिजनेस करना ही छोड़ दें। इसका ये मकसद है कि जो बिजनेस है, जो पैसे वाला जो बिजनेस है, वो आपकी प्रायोरिटी के ऊपर नहीं होना चाहिए। दुनिया के जो भी काम है जो आपने करने हैं, उसमें मनी जो है वो एज अ ड्राइवर आपका काम ना करे। माशी आज़ादी दो तरीक़ों से मुमकिन है। जितनी भी आज तक माशी आज़ादी फाइनेंशियल फ्रीडम को लेके जो वर्किंग हुई है, जो लर्निंग है, वो मैं टोटल आपको 2 पार्ट्स में आपके साथ शेयर करूंगा। जितनी भी अगर कोई आपको 10 पार्ट बता रहा है, 15 स्टेप बता रहा है, लेकिन जो मेन जो फंडामेंटल है वो यही 2 पार्ट होंगे जो मैं आज आपके साथ इस वीडियो में शेयर करूंगा। फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल करने के लिए सबसे पहले आपको जो है ना एक प्लान की ज़रूरत है, एक रिटर्न प्लान की ज़रूरत है। आप एक अपना रिटर्न प्लान बनाएं, उसमें एक साइड पे अपने आप एक्सपेंस लिखें और आमदनी लिखें। उसके बाद जो है एक्सपेंस जितने भी आपके होंगे, आपने उनको दिन ब दिन कम करने की कोशिश करनी है। जैसे कि अगर आपने 5 साल के बाद गाड़ी खरीदनी है ना, तो जब तक आप फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल नहीं करते, आपने जो गाड़ी है कम से कम 7-8 साल 10 साल आप उसको रखें। जो पुरानी गाड़ी है उसको आप आर्जी तौर पे चलाते रहें, क्योंकि जब फाइनेंशियल फ्रीडम आप हासिल कर लेंगे तो गाड़ियाँ बहुत सी हैं, बहुत कुछ है करने के लिए, लेकिन क्या सबसे पहले आप इसको अचीव तो कर लें। एक्सपेंस आप जितने घटाएंगे ना, वो आपकी जो है सारी सेविंग में आएगी। आपने नोट किया होगा कि हमने जो हमारी ज़िंदगी के जो बाज़ एक्सपेंस होते हैं वो इतने को मायने खेज नहीं होते, यानी वो अगर हमारी ज़िंदगी में ना भी हो तब भी हमारी लाइफ अच्छी हो सकती है, मतलब हमारी अच्छे तरीके से गुजर रही होती है। हमने खामखा जो है, कोई हमने LCD ले ली होती है, कोई हमने जो है वो बड़े बड़े स्पीकर परचेज कर लिए होते हैं, वो भी इंस्टॉलमेंट पे। टोटल उनकी जो कीमत होती है 20-25 हज़ार होती है, इंस्टॉलमेंट के चक्कर में 50-55 हज़ार में हमें पड़ जाते हैं। वो हमारी जो सेविंग है उसको खा जाते हैं। जो आप अपने एक्सपेंस कम करके जो है कम करके जो आप पैसे जनरेट करेंगे, वो आपकी सेविंग कहलाएगी। उस सेविंग से जो है आप एक ख़ास अमाउंट जो है जमा करने के बाद आप बहुत सी जगहों के ऊपर उस पैसे को इस्तेमाल कर सकते हैं। फाइनेंशियल फ्रीडम, अच्छा, कुछ हमारे दोस्त कहते हैं कि जॉब में रह के जो है वो फाइनेंशियल फ्रीडम जो है वो हासिल नहीं की जा सकती, हालांकि ये भी गलत है। अगर आपके पास अच्छा रोड मैप है, आपके एक्सपेंस कम है, तो आप जॉब में रह के भी जो है फाइनेंशियल फ्रीडम हासिल कर सकते हैं।
جو دوسرا سٹیپ ہے وہ بھی انتہائی امپورٹنٹ ہے، وہ ہے کہ آپ اپنی جو پیسیو انکم ہے نا وہ کسی طریقے سے جنریٹ کریں. مطلب آپ کوئی دکان بنا لیں جس سے آپ کو جو ہے تھوڑے بہت پیسے آنا شروع ہوں، کوئی مکان جس کو رینٹ کے اوپر دے کے آپ کو جو ہے ایکسٹرا انکم آنی شروع ہو جائے. کہیں پہ آپ پیسے انویسٹ کر دیں، اگر آپ کے پاس پیسے ایکسٹرا پڑے ہوئے ہیں، بانڈ وغیرہ خرید لیے، کئی طریقے سے جو ہے آپ اپنی پیسیو انکم جو ہے جنریٹ کر سکتے ہیں. اور وہ جو انکم ہوگی اس کو جو ہے آپ نے بچانا ہے، بچا کے اور کسی نہ کسی چیز میں جو ہے انویسٹ کرنا ہے، تاکہ جو آپ نے اپنا ڈریم سوچا ہوا ہے کہ یار 2025 تک 2026 تک اس کے بعد میں پیسے کے لیے کام نہیں کروں گا، جب تک یہ چیز آپ کی حاصل نہیں ہوتی آپ نے جو پہلے والا روڈ میپ ہے اس کے اوپر ہی چلنا ہے. ایکسٹرا قسم کی انٹرٹینمنٹ ایکسپینسز بہت زیادہ، اس چکر میں جو ہم بہت زیادہ ایکسپینسو جو کپڑے وغیرہ لے لیتے ہیں، ان سب سے جو ہے نا ہم نے عارضی طور پہ نکلنا ہے جب تک ہم فائنینشیل فریڈم حاصل نہیں کر لیتے. دیکھیں سننے میں آپ کو یہ ساری باتیں بہت مشکل لگ رہی ہوں گی، لیکن آپ ایک دفعہ شروع کریں گے نا تو آپ کو جو ہے وہ سب کچھ جو ہے وہ آپ کر لیں گے. کیونکہ جو آپ کا جو گول ہے نا فائنینشیل فریڈم، یہ بہت بڑا گول ہے. پیسے کی آزادی کے بعد آپ 2 منٹ کے لیے امیجن کریں آپ کیا کچھ کر سکتے ہیں. آپ سیر و تفریح کے لیے جا سکتے ہیں، آپ کو اپنے پیسے وائز تو کوئی ٹینشن نہیں ہوگی کہ میرا بزنس جو ہے وہ تباہ ہو جائے گا، میری جو ہے وہ مطلب میری سیلری میری کہاں سے آئے گی. آپ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو، آپ ہائکنگ کے لیے جا سکتے ہیں، آپ جم جوائن کر سکتے ہیں، آپ اپنے جو آپ کے جتنے بھی ریلیشن شپ ہیں ان کو اچھے طریقے سے مینیج کر سکتے ہیں. آپ اپنی ڈریسنگ کے اوپر جو ہے وہ خرچہ کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ فائنینشیل طور پہ فریڈم حاصل کر چکے ہیں. تھوڑی سی بچت کر کے اور پیسے کو صحیح طریقے سے یوٹیلائز کر کے جو ہے آپ فائنینشیل فریڈم حاصل کر سکتے ہیں. یہ سننے میں آپ کو بے شک مشکل لگے، لیکن ایک دفعہ جب آپ روڈ میپ بنا لیں گے، اس کے اوپر چلنا شروع ہوں گے نا، تو آپ کو یہ ساری چیزیں جو ہے نا، اللہ تعالیٰ نے ہمارا مائنڈ اس طرح کا بنایا ہے نا کہ جب ہم کسی چیز کا فیصلہ کر لیتے ہیں تو جو ہمارا جو مائنڈ ہے نا انہی چیزوں کو اٹریکٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے، انہی چیزوں کو ہمارا مائنڈ ہمارے لیے آسان بنانا شروع ہو جاتا ہے. آپ اگر اس بارے میں تھوڑا سا غور کریں، تھوڑا سا سوچیں، فائنینشیل فریڈم کے رزلٹ کے بارے میں اگر ہم بات کریں، سب سے پہلے جو منی کا سٹریس ہے وہ ہمارے پاس سے نکل جائے گا، ہماری ہیلتھ بہترین ہو جائے گی، ہمارے ریلیشن شپ، ہماری پی آر بہترین ہو جائے گی، ہم ایکسٹرا جو ہماری ایکٹیویٹیز ہیں ہم اس پہ بھی دھیان دے سکیں گے، ہم معاشرے کے کارآمد شہری بن سکیں گے. وہ بزنس مین جو فائنینشیل فریڈم حاصل کرتا ہے وہ نہ صرف اپنے طور خود جو ہے وہ فائنینشیل جو ہے وہ فریڈم حاصل کرتا ہے، بلکہ اس کے علاوہ جو ہے وہ جو ہے معاشرے میں جابز جو ہے وہ بھی جنریٹ کرنا شروع ہو جاتا ہے. یہ کتنی بڑی اچیومنٹ ہے. ہمارے پاکستانی معاشرے میں سب سے بڑا ایشو یہی ہے کہ جابز نہیں ہیں. تو آپ جو ہے فائنینشیل فریڈم اسپیشلی جو بزنس مین ہے وہ حاصل کر کے جو ہے دوسروں کے لیے بھی جو ہے اپنی اچھی جابز جو ہیں وہ پیدا کر سکیں گے. آخر میں آپ سے یہی کہنا چاہوں گا کہ فائنینشیل فریڈم حاصل کرنے کے بعد بھی آپ کو جو ہے آپ کی کریٹیوٹی بھی بڑھے گی، آپ لوگوں کی جو ہے وہ ہیلپ بھی کر سکیں گے، بہت کچھ آپ اچیو کر سکیں گے. میں نے بیسیکلی پرسنل ڈیولپمنٹ پروگرام میں اسی لیے اس ٹاپک کو دوسرے نمبر پہ ڈالا ہے کیونکہ یہ بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے وہ ٹاپک ہے. ہمارے ہاں پاکستانی معاشرے میں آپ کو پتہ ہے کہ لوگ اتنے امیر نہیں ہیں. ہم نے جو ہے ابھی اپنے ملک کو جو ہے اور اوپر لے کے جانا ہے. وہ ہماری وہی پرانی ویڈیو والی بات کہ یوتھ ہی نے اوپر ہمارے ملک کو لے کے جانا ہے. کوئی بھی ملک جو ہے وہ ترقی کرتا ہے اس کی جو یوتھ ہوتی ہے وہ جب اٹھ کے کھڑی ہوتی ہے تبھی جو ہے ملک جو ہے وہ گرو کرتا ہے. دوستو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. آج کی ویڈیو جو ہے وہ میں یہیں پہ ہی کلوز کر رہا ہوں. آپ کے جو ہے کمنٹ کا مجھے انتظار رہے گا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے تو آپ اس کو لازمی لائک کریں، اس کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ.